बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अल्ताफ़ मलिक यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। बिल्ली जो है इस वक्त थैले से बाहर आ चुकी है और सूरत हाल ये है कि डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली के ख़िलाफ़ फतवा देने वाले अहले सुन्नत में जो है नीम राफ़ज़ी भी आप उनको कह सकते हैं, आज तो उन्होंने हद ही कर दी है। उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया है और उस वीडियो पैगाम में ये कहा है कि जो पंजाब असम्बली ने तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल पास किया है और उसमें जो है शायर इस्लाम की तौहीन करने वाले को जो है वो सज़ाएँ वो तजवीज़ की गई हैं। इसी तरह जो है उस पंजाब असम्बली के बिल में जो है हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में तौहीन, सहाबा कराम की शान में तौहीन, अहले बैत की शान में तौहीन और अंबिया की शान में जो है तौहीन का जो है ये रास्ता वो बंद करने की कोशिश की गई है और इसके लिए जो है कानून ये बनाया गया है। और आज जो है जो कि पीर इरफान शाह साहब और मुनव्वर हुसैन वो जमाती साहब ने जो है एक वीडियो पैगाम वो जारी किया है और उस वीडियो पैगाम में जो है उन्होंने कहा है कि भाई ये जो हसास मामला है इस पर जो है कानून साजी की गई है और इस पर जो ये पंजाब असम्बली ने कानून साजी की है। फिर उन्होंने ये कहा कि भाई डॉक्टर अशरफ आसिफ वो जलाली का मामला चल रहा है, वो अदालत में है, अब फिर जो है पंजाब असम्बली जो है इसको लेकर आ गई है, तो ये जो है फिर हालात जो है मुल्क ऐसे नहीं हैं। और भाई इससे जो है पंजाब असम्बली ने जो बिल पास किया है और ये बिल जो है उनका हक है, असम्बली का पास करना बिल हक है। और वो ये है कि भाई ये एक तौहीन का रास्ता बंद किया गया है कि भाई शायर इस्लाम की, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, अंबिया कराम की, इसी तरह हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साहब की, सहाबा कराम की, अहले बैत की शान में जो है कोई तौहीन वो करेगा उसका रास्ता वो बंद किया गया है। उसके लिए कानून साजी की गई है, कानून अब बना दिया गया है। अब जो है उस पर तनकीद हो रही है और राफ़ज़ी जो है पाकिस्तान में जो कि एक मखसूस वो टोला है, गुस्ताखियों के हवाले से जो है वो बहुत ही मशहूर है और गुस्ताखियाँ वो करता है, वो इस वक्त जो है चीखो पुकार कर रहा है। और फिर इन जो है जो पीर साहबान हैं हमारे अहले सुन्नत के नाम पर जो है अभी तक ये खाते रहे, अहले सुन्नत के नाम पर जो है वो तकरीरें करते रहे, आज ये उनकी सपोर्ट में आ गए हैं। आपको तो चाहिए था कि भी आप इस बिल की तारीफ़ वो करते और इसको वो पंजाब असम्बली का जो है एक अच्छा इकदाम वो करार देते। आप असम्बली के जो मेंबरान हैं वो सूबाई उनकी तारीफ़ें करते कि भी आपने एक बहुत अच्छा काम किया है और असम्बली में जो ये है बिल पास किया है। तो अब सूरत हाल ये है कि भी डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली से शुरू होने वाला ये मामला जो है अब ये कहीं और साइड पे जा रहा है। और हमने पहले भी अपने वीडियो में जो है कई बार इसकी निशानदेही की है कि भी डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली वाला जो मामला था ये जो एक इल्मी मामला, एक सरासर जो है इल्मी मामला है, एक इल्मी बहस है और इसको जो है ऐसे वो बयान किया गया, ऐसे यानी सोशल मीडिया पर वो प्रोपेगेंडा किया गया कि माज़अल्लाह ये तौहीन वो की गई है। तो उस हवाले से फिर उन्होंने जो है हुकूमत पंजाब पर वो प्रेशर वो बढ़ाया। मुखालिफ पार्टी ने तो वैसे ही जो गुस्ताखियों के हवाले से जो है मशहूर है वो सहाबा व कराम की शान में, हत्ता कि वो अल्लाह की शान में, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में और इसी तरह असहाब रसूल की शान में और अहले बैत की शान में जो कहें कि भाई हज़रत अली जो है अल्लाह का खालिक है। तो बात ये है कि भी उनकी इतनी वो सतही वो सोच है, तो वो तो उनका तो शोर वो बनाना, शोर करना उनका तो एक वो समझ में आती है बात कि भाई ये जो है कानून जो है ये पास हुआ है तो इसका जो सारा कुछ जो है वो कोई ये वो करेंगे तो ये करते हैं। इनकी सीडीए मौजूद है, इनकी वीडियोस मौजूद है और इनके क्लिप्स मौजूद है सोशल मीडिया पर जो कि कोई मुसलमान जो है सुन ही नहीं हो सकता है।
تو ان کی تو مخالفت وہ سمجھ میں آتی ہے، لیکن ہمارے یہ پیر صاحبان جو ہیں انہوں نے جو اس کی مخالفت کی ہے، جو پنجاب اسمبلی کا بل پاس ہوا ہے اس کی، تو اس کے ڈانڈے جا کر کہیں اور ملتے ہیں۔ اور میں یہ اپنے ویڈیو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ بھئی برطانیہ کے اندر جو اس کا فیصلہ کیا گیا اور برطانیہ میں جو تقاریر کی گئیں ڈاکٹر اشرف آصف جلالی کے حوالے سے، اور ان کو جو ہے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا، پھر ان کو گالیاں تک دی گئیں، ان کی ماں کو گالیاں دی گئیں، ان کے باپ کو گالیاں وہ دی گئیں، اور جو ڈاکٹر اشرف آصف جلالی نے جو ایک علمی ایک بحث تھی، ایک علمی ان کا جو جواب تھا، اس کا انہوں نے پھر گالیوں کی صورت میں دیا۔ نہ وہ ان کے پاس گئے، نہ ان سے کہا کہ بھی آپ اس پر جو ہم آپ سے بحث کرتے ہیں، آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، نہ انہوں نے وہ بات کی اس سے، اور پھر انہوں نے جو ہے فتویٰ دے دیا۔ تو میں 2 ویڈیو اس پر پہلے وہ بنائی ہیں، اور ویڈیو وہ یہی تھی کہ بھی اس کے پیچھے کون ہے۔ اب جو ہے ہمیں صورتحال وہ سمجھ آ رہی ہے کہ بھی یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے۔ تو جلالی صاحب جو ہے انہوں نے جو ہے جلالی صاحب کو اہل سنت سے خارج ہوا کرنے کی کوشش کی، پھر جو ہے عوام اہل سنت نے اس کو جو ہے قبول نہیں کیا، پھر علماء اہل سنت نے بھی اس کو قبول نہیں کیا، اور حتیٰ کہ آپ یہ دیکھیں کہ بھی ہندوستان سے اور سری لنکا سے، نیپال سے، اور برطانیہ میں جو علماء اہل سنت ہیں، اور پھر پاکستان کے کثیر تعداد اکثریت، انہوں نے جو ہے ڈاکٹر اشرف آصف جلالی کی حمایت وہ کر دی ہے، اور روز بروز جو ہے ان کی حمایت میں جو علماء کے وہ بیانات آ رہے ہیں، پیغامات آ رہے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے نیشنل علماء کونسل کے جو ہے مفتی طاہر تبسم نے بھی آج ویڈیو وہ پیغام وہ جاری کیا ہے، تو وہ آپ ان کا یہ وہ پیغام وہ سن لیں، تو آپ کو جو ہے پھر معلوم ہو جائے گا کہ بھی حقیقت وہ کیا ہے جو انہوں نے ڈاکٹر اشرف آصف جلالی کی رہائی کے حوالے سے کہا ہے کہ بھی ان کو رہا وہ کیا جائے۔ اور پھر جو انہوں نے پیر صاحبان نے جو ہے یہ کہا کہ بھئی یہ جو پنجاب اسمبلی کا تحفظ اسلام بل ہے یہ جو ہے ٹھیک نہیں پاس کیا گیا، یہ پاکستان میں آگ سے کھیلنے کے یعنی وہ ہے، تو بھائی یہ تو ایک راستہ بند کیا ہے، اور پنجاب اسمبلی کا حق ہے کہ وہ بل وہ پاس کرے۔ آئیے اب میں وہ سناتا ہوں ان کا جو وہ کلپ ہے، آپ وہ سن لیں۔ آج نیشنل علماء کونسل پاکستان کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس کے اندر ملک کی موجودہ صورتحال پر تفصیل سے غور و خوض کیا گیا، اور جو فیصلے کیے گئے وہ اعلامیہ کی صورت میں پیش خدمت ہیں۔ تحفظ اسلام بل پنجاب اسمبلی کا نیک نیتی پر مبنی اور احسن اقدام ہے، جس کا مقصد دین اسلام کے تمام مقدسات کی توہین کی حوصلہ شکنی کرنا اور پاکستان کو خلف شار سے بچانا ہے۔ ہم نیشنل علماء کونسل پاکستان کی طرف سے پنجاب اسمبلی کے تمام ممبران کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ایک مخصوص طبقہ کی طرف سے اس بل پر جو رد عمل دیا گیا وہ انتہائی اشتعال انگیز اور قابل مذمت ہے۔ پنجاب اسمبلی کی جانب سے جلدی ترتیل کا کام کرتے ہوئے تحفظ اسلام بل منظور کر لیا گیا۔ ہم پوچھتے ہیں کہ اشرف آصف کے حوالے سے پہلے ہی ایک معاملہ عدالت تک پہنچ چکا ہے، پھر حکمرانوں کی جانب سے اس معاملے کی پشتپناہی کرتے ہوئے ایک نئے معاملے کو اور نئے فتنے کو سامنے لانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس طرح کا رویہ کسی بھی مسلم ریاست کے مستحکم ریاست کے مہذب شہریوں کو زیب نہیں دیتا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیوں خصوصاً افواج پاکستان کی انتھک محنت اور لازوال قربانیوں کی بدولت وطن عزیز میں جو امن و امان اور استحکام پیدا ہوا ہے کچھ اندرونی اور بیرونی قوتوں کو ہضم نہیں ہو رہا، مگر ہم قیام امن اور استحکام پاکستان کے لیے افواج پاکستان اور قومی سلامتی کے تمام اداروں کی خدمات کو سراہتے بھی ہیں اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ کسی قیمت پر اس ملک کے امن کو سبوتاج نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کا معاملہ ایک علمی معاملہ اور علمی اختلاف ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے، جس کا حل بھی علمی میدان میں ہونا چاہیے تھا۔
शख्स को हासिल है, मगर उनके खिलाफ दर्ज की जाने वाली FIR बदनीयती और तासुब पर मबनी है, जिसकी आड़ में उन्हें गिरफ्तार करके पुरअमन अहले सुन्नत में तशवीश पैदा करना, रवाफिज की तरफ से धमकी आमेज लहजा और इदारे के घेराव की बात करना काबिल अफसोस है। हम इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, और जो है अपनी राय का इजहार कमेंट्स की सूरत में भी करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।